वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इमरान लांडर ऑफिशियल यूट्यूब पेज से। आज एक अहम मालूमात आपको देने जा रहे हैं उबैद नारेजो साहब के तसलसल से कि भाई स्पेन आपको 2 साल में कागज़ क्यों देता है और पूरी इस यूरोप में इस वक्त वाहिद स्पेन है जो आपको 2 साल में परमानेंट मुस्तकिल रहाइश आपको देता है और भी बहुत सी सहूलतें। लेकिन आइए सारी सूरत हाल पर जानते हैं उबैद नारेजो साहब से, सीनियर मोटर साफ़ी कराची के। उबैद नारेजो साहब क्या कहेंगे, जिस तरह 2 साल का कानून और उसकी काफ़ी ऐसी शिकें हैं, उस पर क्या कहेंगे? इमरान साहब, पहले तो मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि 2 साल का जो कानून है वो क्या है कि यहाँ पे स्पेनिश गवर्नमेंट केंद्र में मुख्तलिफ बैकग्राउंड्स पे इमिग्रेशन दे रही थी और इस वक्त दुनिया में जो वेले बंदे कहते हैं ना, वेले जिनका कोई काम ही ना हो और उनको इमिग्रेशन मिले, वो सिर्फ स्पेन देता है। क्योंकि दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक हैं उनके अंदर तो इमिग्रेशन मुख्तलिफ मदद में दी जाती है, लेकिन यहाँ ये मुल्क जो है इस वक्त दुनिया में वाहिद मुल्क है जो वेले लोगों को भी, जिनका कोई भी बैकग्राउंड ना हो, उनको भी इमिग्रेशन देता है। तो इमिग्रेशन का 2 साल का लॉ नहीं है, ये इमिग्रेशन का लॉ जो है वो मैड्रिड गवर्नमेंट ने प्रीवियस जो गवर्नमेंट रही हैं, वो ये अभी की नहीं, सांचे की नहीं, उससे भी पहले की जो गवर्नमेंट्स रही हैं, उन्होंने यहाँ पे इमिग्रेशन लॉ पास किया हुआ है। लेकिन अब जो 2 साल बरी नहीं देगा, तो इमरान जो ये लॉ ऑफ इमिग्रेशन है या इमिग्रेशन जो है वो मैंने पहले भी आपको कहा कि वेले बंदों के लिए, माना जिन लोगों का कोई भी बैकग्राउंड नहीं है, उनके लिए इमिग्रेशन सिर्फ स्पेन दे रहा है, क्योंकि पुर्तगाल ने वो चीज़ बंद कर दी। और पुर्तगाल के बंद करने के बाद सूरत हाल यहाँ की भी आपको भी और सब दोस्तों को मुख्तलिफ मीडिया फोरम्स के थ्रू भी पता चल गई है, क्योंकि ये ऑफिशियल प्रेस रिलीज़ है मैड्रिड गवर्नमेंट की कि यहाँ पे 9 लाख लोग हैं जो रजिस्टर्ड हैं और उसके सिवाय 2 लाख ऐसे लोग हैं जो अनरजिस्टर्ड हैं और वो यहाँ पे बैठे हुए हैं, जिनका कोई बैकग्राउंड नहीं है। दुनिया में इमरान दुनिया के दूसरे मुल्कों में भी इमिग्रेशन मुख्तलिफ मदों में दी जा रही है, लेकिन जो यहाँ पे विदाउट बैकग्राउंड जैसे पुर्तगाल दे रहा था, यहाँ पे भी इमिग्रेशन दी जा रही है। अब इमिग्रेशन का ये जो आपने सुना होगा, मुख्तलिफ ब्लॉगर्स दोस्त हमारे जो रोज़ी रोटी करने के लिए आपको बहुत सारी बातें बताते रहते हैं कि इमिग्रेशन जो है स्पेन खोलने जा रहा है, खोलने। भाई इमिग्रेशन कब रुकी है इनकी, सवाल ये है। तो इमरान जो इमिग्रेशन है वो बहुत ही सालों से खुली हुई है और विदाउट बैकग्राउंड वालों के लिए खुली हुई है, मतलब जो अपने मुल्कों में कोई भी काम नहीं करते उनके लिए भी खुली हुई है। जो बंदा कुछ भी नहीं करता वो इधर आएगा और उसके लिए इमिग्रेशन खुली हुई है। इमिग्रेशन के लिए उनकी पॉलिसियाँ बनी हुई हैं कि जैसे यहाँ पे आपको एक, जैसे ये सूबा है स्पेन का सबसे डिफरेंट सूबा यही है, कैटलोनिया। सूबा तो नहीं कहूँगा, टेरिटरी है। इसके 4 सूबे हैं कैटलोनिया के, और इसका अपना कानून है और दूसरे स्पेन का अपना कानून है। इसका क्या कानून है कि यहाँ पे आपको 45 घंटों का क्लास चाहिए कैस्टियानो जो लैंग्वेज, स्पेनिश की जिसको हम कहते हैं उसका, और कैतला का। कैतला जो है लैंग्वेज यहाँ की जो मकामी सूबाई लैंग्वेज है, ये मशमू सूबा ऐसे है जैसे सिंध है, इसकी 2 लैंग्वेजेस हैं। दूसरे कैतलान में भी दूसरी ज़बान है, लेकिन टैक्स लैंग्वेजेस नहीं है। टैक्स लैंग्वेजेस यही है कैतला। और कैतला सूबे के अंदर आपको 2 सर्टिफिकेट चाहिए 45 घंटों में। लेकिन न्यू ली क्या आ रहा है अभी, जो न्यू ली तो मैं नहीं कहूँगा, न्यू पॉलिसी अब पेड्रो सांचे जो कैबिनेट ने मंजूर की है पेड्रो सांचे की, वो ये है कि अब वो जो पहले 3 साल वाले लॉ था या 2 साल वाला था, आर्गो सोशल और दूसरे, वो उन सबको एक ही लॉ में, एक पॉलिसी के तहत एक लॉ के अंदर मर्ज कर दिया गया है। अब वो पॉलिसी जो है वो कितनी कारगर रहेगी, ये बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वो जो है वो कोई असेंबली से उसकी चेंजिंग जो है वो नहीं की गई है। वो कैबिनेट जो है पेड्रो सांचेस ने ये पॉलिसी मंजूर की है जो 3 साल के लिए लागू होगी
اور 3 سال کے اندر جو لوگ بھی آ کے یہاں پہ جو ان کی پرائمری ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ ہے پدرومن. پدرومن بیسکلی اسپینش ورڈ ہے جس کی میننگ ہے مردم شماری. مردم شماری مینس آپ کو جو پدرومن کہتے ہیں وہ کہتے ہیں رجسٹریشن آف میونسپلٹی. یونین کونسل کی رجسٹریشن جیسے آپ کے ملکوں میں ہے. یہاں پہ پہلا کام یہ ہے کہ بھائی آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے اتنے سال رہے ہیں تو آپ کا پہلا ثبوت کیا ہے. پہلا ثبوت ہے کہ آپ رجسٹرڈ ہیں. جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ میڈرڈ گورنمنٹ نے جو پریس ریلیز جاری کی تھی اس میں کہا تھا کہ 9 لاکھ لوگ دنیا سے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان میں 2 لاکھ ایسے لوگ ہیں, اسٹیمیٹ کیا 1.5 سے 2 لاکھ ایسے ہیں جن کے پاس ابھی تک وہ رجسٹریشن بھی نہیں آئے, ہمارے میں نہیں ہے, تو ان کی کاؤنٹنگ بھی نہیں ہے. آپ کے ڈاکومنٹس کی جو آپ نے کہا کہ نا 2 سال والا قانون, ان کی کاؤنٹنگ تب سے شروع ہوگی جب آپ یہاں کی پدرومن جس کو کہتے ہیں, جس کو میں کہوں کہ میونسپلٹی رجسٹریشن کہتے ہیں, وہ ہوگی. تو میونسپلٹی رجسٹریشن جو ہے وہ جس بندے نے بھی حاصل کی تو اس کا سمجھو ٹائم شروع ہو گیا. اب پہلے والا ایک 3 سال کا قانون تھا سوشل کا, اور ایک تھا 2 سال والا جو ووکیشنل ٹریننگز کے تھرو آدمی جاتے تھے اور پہلا کارڈ ملتا تھا, اس کے بعد آپ کاروبار نہیں کر سکتے تھے. کاروبار پھر بھی آپ 3 سال کے بعد کرتے تھے. اب نیولی جو آیا ہے 2 سال والا, اس میں بندے کا پدرومن ہونا, اس صوبے کے اندر 2 لینگویجز کے 45 گھنٹوں کے سرٹیفکیٹ ہونا, آپ کے ملک سے پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ جو فارن آفس نے ویریفائی کیا وہ ہونا, اور یہاں کے مقامی لوگوں کا, بزنس مین کا یا جو کاروباری لوگ ہیں ان کا کانٹریکٹو, جس کو کانٹریکٹ اپن کہیں وہ سمپل لینگویج میں, وہ ہونا ضروری ہے. اب نئے لا کی 15 مئی سے جو امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے اکارڈنگ ٹو میڈرڈ پریس ریلیز, گورنمنٹ پریس ریلیز کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو کوئی بھی حوالی پرابلم بتا رہا ہوں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو گورنمنٹ نے کہا ہے وہ گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ بھائی 2 سال کے اس قانون میں کیا ہوگا. جو 2 سال کی یہ پالیسی آئی ہے, میں تو قانون نہیں, قانون کو انہوں نے آپ کہیں کہ قانون کے اوپر اپنی پالیسی لائے ہیں, کیونکہ قانون تو اسمبلی پاس کرتی ہے, جس کے لیے سانچز صاحب نے کہہ دیا پریس ریلیز کے اندر کہ بھائی وی ہیونٹ نیڈ, کہ ہمیں وہ نیڈ ہی نہیں ہے جو ہے نا یہ جو ہے نا اپنی پالیسی تبدیل کرنے کے لیے ہمیں جو ہے وہاں پہ اسمبلی میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. بھائی عمران بھائی, میں کہتا ہوں دوستوں کو جو پورے یورپ میں بیٹھے ہوئے یا پوری دنیا میں بیٹھے ہیں, ایون امریکہ سے لوگ آ رہے ہیں, لنڈن سے آ رہے ہیں, اور لیٹن امریکہ کے سارے لوگ اٹھے ہوئے ہیں, کیونکہ آپ کے لوگ تو خیر اسکولوں میں آتے بھی نہیں, میں اسکولوں میں پڑھتا ہوں, دونوں لینگویجز پڑھ رہا ہوں, تو وہاں پہ تو آتے ہی نہیں ہیں. تو میں ان کو کہتا ہوں کہ بھائی آپ جہاں پہ بیٹھے ہو, آپ کو کاغذ نہیں ملنے, کاغذ صرف یہ دیش دے گا, یہی ملک دے گا, اسپین. تو برائے مہربانی آپ جہاں پہ بھی آئیں اور یہ ایک نعمت سمجھیں. یہ پالیسی 3 سال کے لیے ہے اکارڈنگ ٹو میڈرڈ گورنمنٹ پریس ریلیز. آپ کو ان بلاگروں, ان وکیلوں سے ملنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ پریس ریلیز عمران بھائی میں نے آپ کو بھیجی تھی, جو سانچز صاحب کی کیبنٹ نے یہ جو پالیسی لایا ہے, تو اس پہ میں نے آپ کو پریس ریلیز بھیجی تھی ان کی جو میڈرڈ گورنمنٹ نے ایشو کی. تو بھائی سیدھی بات ہے, آؤ کاغذ لو. باقی اگر آپ سوچتے ہو کہ بھائی آسٹریلیا میں, فرانس میں, جرمنی میں 2500 یورو ہم کما رہے ہیں محنت کر کے, یہاں پہ 800-900 یورو ملتے ہیں, تو پھر آپ دھوکے میں ہو, کیونکہ یہ پالیسی 3 سال کے لیے منظور کی گئی ہے. اسٹریٹ فارورڈ بول رہا ہوں, 3 سال تک جو بندہ ادھر جو پادرومن کرائے گا, میونسپل رجسٹریشن کرائے گا, وہی اس سے فائدہ اٹھایا جائے گا. 3 سال کے بعد اس پالیسی کے یہ دھڑی نہیں ہے. اور جو حالات دنیا میں تبدیل ہو رہے ہیں انٹرنیشنلی, امریکہ کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے کہا کہ ہم یورپ سے بھی بات کریں گے یہ شٹ ڈاؤن کریں امیگریشن کا سلسلہ. تو ٹرمپ کے اس بیان کے بعد یہاں کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ فرانس, جرمنی کے اندر جو اب انٹر یورپ جو گھومتے تھے اس میں بڑی سختی کی گئی ہے. ایئرپورٹس پہ چیک کیا جا رہا ہے, بارڈرس پہ چیک کیا جا رہا ہے. تو آپ یقین جانیں کہ میں کہتا ہوں یہ 3 سال کے بعد کہیں یہ جو امیگریشن ہے ویلے لوگوں کے لیے, باقی پروفیشنلز کی تو دنیا میں لئے ہے, ہر دنیا ایکسیپٹ کرتی ہے ان کو, تو ویلے لوگوں کے لیے بند کر دی جائے. جو لوگ بیچارے ڈنکیز وغیرہ لگا کے کہیں دنیا میں, ابھی آپ کیا میسج دیں گے ہمارے لوگوں کو؟ میں کہتا ہوں آؤ, گیٹ دا پروفٹ. اف یو ہیونٹ ڈاکومنٹس تو آپ کچھ بھی نہیں, اپنے دیش بھی نہیں جاتے, اور آپ کو بہت سارے ادھر کریکٹر ملیں گے جن کی ماں باپ مر گئے ہیں, لوگ ادھر رل رہے ہیں بیچارے, جو یورپ سے دھکے کھا کے آئے ہیں. مجھے ملتے ہیں 7 سال 8 سال
भाई हमारी अम्मी गुजर गई, हमारा अब्बू गुजर गया, हमारी बहन इंतकाल कर गई, हमारे घर में ये हो गया, आफतें आ गई, हम नहीं जा सकते। भाई आप पहले दिन आते। अब रिसेंटली एक मेरा दोस्त यहाँ पे बदरुमन करा के गया है। मैं बस इमरान, इस पे तो बहुत बड़ा मौजू है, इस पे तो घंटों की घंटे बातें हो सकती हैं। लीग क्या है, उसके क्लास बी सी एफ डी कौन से हैं, उस पर क्या क्या चीज़ें आ रही हैं। अभी ये 15 तारीख से नया जो कानून, जो नई पॉलिसी लागू होने जा रही है, उस पर तो बात हो सकती है। लेकिन मैं लोगों को कहता हूँ दिस इज़ द लास्ट चांस इन द वर्ल्ड फॉर वेले लोग। प्रोफेशनल्स की बात हम नहीं करेंगे, कुछ दूसरी कैटेगरीज की बात, लेकिन वेले लोगों के लिए लास्ट चांस है स्पेन के पास, क्योंकि पुर्तगाल शट डाउन, और ये पुर्तगाल ने नहीं करना अब।